आदाब नाज़रीन, आप देख रहे हैं ATN न्यूज़ और मैं हूं किफ़ायतुल्लाह सईद। आज मैं हूं घाट कॉन्स्टिट्यूंसी में और बात करेंगे हम जो घाट कॉन्स्टिट्यूंसी से NC के उम्मीदवार हैं उनसे बात करेंगे, DDC कैंडिडेट। स्वागत है आपका ATN न्यूज़ में। आपका शुक्रिया बहुत। जी हाँ, हमने सुना है कि यहाँ पर किसी कैंडिडेट ने कहा था यहाँ पर लेडीज़ के लिए सीट रिज़र्व हो गई है बदकिस्मती से, तो आपका क्या इसके मुतालिक क्या विचार है आपके? इसके बारे में मैं कुछ नहीं बोल सकती, उनका अपना नज़रिया है, लेकिन जहाँ तक मेरा ख्याल है ये बहुत बड़ी बात है। यहाँ पर इस कॉन्स्टिट्यूंसी में इन्होंने लेडीज़ सीट रिज़र्व की है। आपका क्या मोटिव है इलेक्शन में आने का? क्योंकि आज तक आप इसमें पॉलिटिक्स में नहीं आए थे, तो आप पहली बार आए हैं और आपका सुना जाता कि पहली बार ये इस सियासत में इन्होंने मैदान में कदम मारा है, तो क्या? इंशाल्लाह देखते हैं आगे आगे क्या होगा। पूरी उम्मीद है हम अच्छा ही करेंगे, जो भी करेंगे अच्छा ही करेंगे। ये जो NC पार्टी है, आखिर इसी पार्टी को क्यों आपने चुना? यहाँ पर तो बहुत सारी पार्टियाँ थी, NC को ही आखिर क्यों चुना? क्योंकि ये एक रीजनल पार्टी है और पार्टी ने हमें ही चुना भी है। जावेद साहब से भी बात करेंगे। जी जावेद साहब, आप हमें बताइए, जो सियासत में आपने पहली बार कदम डाला है तो क्या सोचकर आखिर डाला है? ये सियासत में मेरा पहली बार कदम नहीं है। मैं एक सियासी ख़ानदान से हूँ। यहाँ 1962 से लेके 1971 तक मरहूम ख्वाजा लस्सावानी जो मेरे दादा थे, वो डोडा कॉन्स्टिट्यूंसी से उस वक़्त के MLA थे। उसके बाद ख्वाजा गुलाम कादिर वानी 5 साल MLA रहे। मैं एक सियासी ख़ानदान से वाबस्ता हूँ, तो मैं एक सियासी शऊर भी रखता हूँ। जावेद साहब, जो ये NC पार्टी है, आखिर इसी पार्टी को क्यों चुना आपने? क्या लगता है आपको इस पार्टी में आपको मतलब लोग पसंद करते हैं इस वक्त इस पार्टी में आपका जाना? क्योंकि बहुत सारी पार्टियां हैं यहाँ पर इस वक्त मज़हब के नाम पर चला रहे हैं, कुछ पार्टियां कुछ पार्टियां कुछ। तो आपको क्या लगता है जो NC पार्टी है आपके लिए बेस्ट है? ये इस वक्त की ज़रूरत है। जैसे आपने देखा कि 5 अगस्त 2019 को यहाँ हमारी स्टेट के टुकड़े कर दिए गए। हमारी स्टेट में जो एक खसूसियत दर्जा था उसको तोड़ा गया, जिस तरह दफ़ा 370 और 35A को। उसके बाद एक तरह तरह के यहाँ एक्ट नए नए लाए गए, जिसमें रोशनी एक्ट को ख़त्म कर दिया गया। कई घर बेघर हो जाएंगे, कईयों की ज़मीनें छिन जाएंगी। इसलिए मुझे लगा कि नेशनल कॉन्फ्रेंस या उसके अलायंस जो हैं, बाकी पार्टियां जैसे PDP है, बाकी हैं, तो इनके बगैर इस मसले को कोई हल नहीं कर सकता है। इसलिए इस पार्टी का दामन मैंने थामा है। जो गुफ्कार अलायंस हुआ, जिसमें PDP के अध्यक्ष महबूबा जी और फारूक अब्दुल्ला साहब ने मिलकर एक मीटिंग की, जो फारूक साहब उसके प्रेसिडेंट भी है और वाइस प्रेसिडेंट महबूबा जी भी है, तो उसमें किसी दूसरी जैसी कांग्रेस BJP ने नहीं शिरकत की, वहाँ पर नहीं शिरकत की। क्या आपको लगता है कि आर्टिकल 370 अभी तक नहीं तोड़ा गया है? क्योंकि ये कुछ इसके कानून हैं, कुछ कायदे अभी नहीं तोड़ा गया है, तो लोगों को आप बताना चाहेंगे कि आप आर्टिकल 370 को उनको यकीन दहानी देना चाहेंगे आपके आर्टिकल 370 को अभी भी नेशनल कॉन्फ्रेंस सेव करेगी? पहले तो आपने ये कहा कि कांग्रेस उसमें क्यों नहीं है। कांग्रेस उसमें क्यों नहीं है? इसलिए कांग्रेस इस नज़रिए से देखती है कि इसकी और भी 32-30 स्टेटें हैं पूरे हिंदुस्तान में। इन्होंने अपना चुनाव लड़ना है आगे, इन्होंने कोई प्रधानमंत्री का चेहरा आगे लाना है। अगर ये J&K में इस गुफ्कार अलायंस का साथ देंगे तो इनकी तो पहले ही हस्ती कहीं नहीं है, तो इनकी सफाई हस्ती हो जाएगी, ख़त्म हो जाएंगे सफाई हस्ती से ये। लिहाजा इन्होंने इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए इससे किनारा कशी कर दी, क्योंकि ये लोग, कांग्रेस पार्टी के लोग, दफ़ा 370 और 35A के बारे में कुछ भी नहीं बोलेंगे। अगर कोई बोलेगा तो वो
محض اور محض PDP نیشنل کانفرنس یا ان کے الائنس جو ہیں گفتگار الائنس وہی اس کا بول بالا کر سکتے ہیں, وہی اسٹیٹ کو درجے پہ واپس لا سکتے ہیں, اور وہی یہ سارے مطالبے جو ہمارے لوگوں کے ہیں وہ پورے کر سکتے ہیں. جاوید صاحب, بہت ساری پارٹیاں اس وقت دعویٰ کرتی ہیں ہم جموں کشمیر کے لیے یہ کریں گے, وہ کریں گے, وہ کریں گے, بٹ جب آرٹیکل 370-35A جموں کشمیر سے ریموو کر دیا گیا, جموں کشمیر اسٹیٹ کے ٹکڑے کر دیے گئے, تب کسی بھی چاہے کانگریس ہو یا BJP کا کسی بھی ورکر یا کسی بھی لیڈر کو اریسٹ نہیں کیا گیا, جبکہ فاروق عبداللہ اور محبوبہ مفتی اور جو انجینئر رشید صاحب تھے ان کو اریسٹ کر کے ہوس اریسٹ کر کے رکھا گیا 1 سال تک. تو یہ کس طرح کا دعویٰ کر رہے ہیں اس وقت, یہ کیا لگتا ہے آپ کو؟ یہی بات ہے کہ جب ان کو اریسٹ کیا گیا تو 1.5 سال کے بعد آپ نے دیکھا کہ ایک پارٹی, وہی پارٹی عمر عبداللہ, فاروق عبداللہ اور محبوبہ مفتی جب چھوٹے جیلوں سے تو انہوں نے ہی دفعہ 370-35A اور روشنی ایکٹ کی باتیں کی, جس سے یہ سارا بحران آ گیا, جس سے سیاسی پارٹیوں میں ہلچل آ گئی. ورنہ کوئی بھی کانگریس نہیں بولا, کچھ نہیں بولا, کیونکہ کانگریس ختم ہو جائے گی اگر ایسا دفعہ 370 کا یا ایسا کوئی بات کرتی ہے J&K کے اندر. میں نے پہلے عرض کیا کہ ان کو 32 اسٹیٹوں کا سوچنا ہے, اس میں ایک J&K بھی ہے جس کو یہ لاسٹ پہ رکھتے ہیں, اور ان کا ہی یہ ساری کرنی ہے کہ اس کو اتنی دیر تک عارضی رکھا گیا, اور خود انہوں نے کہا ہے کہ یہ گھستے گھستے گھس جائے گا, ایک دن توڑنے میں آسانی ہو جائے گی. تو یہ کانگریس کا کہنا ہے. تو آج BJP کو ایک خوبصورت بہانہ لگ گیا کہ اس کو توڑنے کا, ٹوٹ بھی گیا. اب ساری پارٹیاں اکٹھی ہو گئی, ماں سوائے کانگریس کی ساری پارٹیاں اکٹھی ہیں. انشاءاللہ اسٹیٹ اگر نہیں بھی ہوئی, انشاءاللہ تو جیت ہوگی, انشاءاللہ جیت ہے, لہر ہے کہ جیت ہی جیت ہے. تو یہ چیزیں بھی ہم واپس لائیں گے. جاوید صاحب, ایک ضروری جموں کشمیر میں جو پہلی پارٹی ہے جو NC ہے, بہت جو شیخ عبداللہ صاحب کے ٹائم سے آج بھی چل رہی ہے, اور آج بہت ٹائم کے بعد, بہت سالوں کے بعد ایک گانا, ایک آواز ان کو چلانی پڑی, لہرائے کشمیر کے جھنڈے لہرا. آخر یہ کیوں, مطلب ان کو کیا ضرورت اس چیز کی پڑی آج؟ ہمارا ایک ایکارڈ تھا ہندوستان کے ساتھ, الحاق تھا. اس الحاق میں جب ترنگا لہراتا تھا تو اس کے ساتھ ہمارا ایک قومی جھنڈا بھی لہراتا تھا. وہ تو دیکھا ہوگا آپ نے جب وہ سیکٹریٹ سے اتارا گیا. مسئلہ کشمیر ہے تو یہی بات ہی, تو یہی مسئلہ کشمیر ہی تو یہی ہے کہ اس جھنڈے کو اتارا گیا, اور انشاءاللہ اگر اس جھنڈے کو پھر اس کے ساتھ رکھیں تو پھر آ جائے گی. ہمارے ویورز کو, جو آپ کے ووٹر اس وقت ہے, سپورٹر ہے, ان کو کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ میں یہی کہنا چاہوں گا کہ جوگ در جوگ نیشنل کانفرنس میں بھرتی ہو جائیں, نیشنل کانفرنس کو کامیاب بنائیں. اس سے دفعہ 370 کی واپسی, 35A کی واپسی, اور اسٹیٹ کا درجہ بھی واپس ملے گا انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ. یہ تھے ہمارے ساتھ DDC کینڈیڈیٹ گھاٹ کانسٹیچوئنسی سے جاوید صاحب اور ان کی مسز. تو ہم نے ان سے بات کی آج اسی کے متعلق, DDC الیکشن کے متعلق. ہمارے ساتھ جڑے رہنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. اگر آپ فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں.